नाज़रीन आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका खैर मकदम है। JKL डायरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इमरान अली बेग। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नज़र। यासीन मलिक एक अस्करियत पसंद रह चुका है, इसको गुनाहों की सज़ा मिलनी चाहिए। बीजेपी जनूबी कश्मीर के जनरल सेक्रेटरी वीर शराफ का बयान। फारूक अब्दुल्लाह ने यासीन मलिक की सज़ा पर तबसरा करने से किया गुरेज, कहा मामला ज़ेर समात। गांदरबल में यूएसओ इंडिया एट 2047 में की शिरकत। डिप्टी कमिश्नर पुलवामा डॉक्टर बशारत क़य्यूम और मिशन डायरेक्टर जल जीवन मिशन गुलाम नबी इत्तू की मुश्तरका मीटिंग, सरगर्मियों का लिया जायजा। और पुलवामा स्पोर्ट्स स्टेडियम में अरसे दराज से बंद पड़ी फ्लड लाइट्स को कल रात दोबारा चालू किया गया, खिलाड़ियों में खुशी की लहर। और अब खबरें तफसील के साथ। आज ज़िले पुलवामा में भारतीय जनता पार्टी के ज़िला सतह के कारकुनान का एक इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के जनूबी कश्मीर के जनरल सेक्रेटरी वीर शराफ बतौर मेहमान खुसूसी मौजूद रहे। मीटिंग में ज़िले पुलवामा के सभी पार्टी के अरकान ने शिरकत की। इजलास के मौके पर ज़िले पुलवामा में बीजेपी की कारकर्दगी के बारे में मेहमान खुसूसी को आगाह किया गया। वहीं बीजेपी कारकुनान के मसाइल भी इस मौके पर सुने गए और उनके मसाइल का इजाला करने के लिए मेहमान खुसूसी से अपील की गई। इस मौके पर मेहमान खुसूसी ने पार्टी कारकुनान पर जोर दिया कि वो पार्टी को मजबूत करने के लिए काम करे ताकि अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाया जा सके। वहीं उन्होंने कारकुनान से कहा कि वह आने वाले बल्दियाती, पंचायती और असम्बली इंतखाबात के लिए तैयार रहें ताकि आने वाले सभी इंतखाबात में बीजेपी बरसरे इक़्तिदार आए। इस मौके पर बीजेपी ज़िला सदर मोहम्मद लतीफ़ ने बात करते हुए कहा कि बीजेपी इंतखाबात के लिए तैयार है और इलेक्शन कमीशन की जानिब से ऐलान का इंतज़ार कर रहे हैं। हर 3 महीने के बाद हमारी डिस्ट्रिक्ट वर्किंग कमेटी मीटिंग हो रही है डिस्ट्रिक्ट पुलवामा में। इसमें हम यही जायज़ा ले रहे हैं, चाहे पंचायत इलेक्शन हो, चाहे योलबी इलेक्शन हो, इलेक्शन के लिए हम तैयारी कर रहे हैं। हाँ, एक्स प्रेसिडेंट जो सजाद साहब मेरे बेटे समान हो, इसको और जिम्मेदारी मिली, ये शुपियन की प्रभारी भी है। आज मैंने इसको बोला आप भी टाइम निकालो, आप भी इस वर्किंग कमेटी मीटिंग में शिरकत करो। यासीन मलिक को फांसी की डिमांड उन्होंने ऐसे ही तो की नहीं होगी, उसके खिलाफ केस चल रहे हैं। यासीन मलिक एक आतंकवादी रह चुका है और उसने जो गुनाह किए हैं उनकी सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन अब NIA ने शायद डिमांड की है कि एक्सट्रीम जो मैक्सिमम पनिशमेंट है उसकी डिमांड की है। अब ये कोर्ट पर निर्भर है और हम कोर्ट का इंतज़ार करेंगे आज के कोर्ट कैसे इस चीज़ को लेगा और किसी भी पनिशमेंट का स्वागत करेंगे, क्योंकि जब तक हम आतंकवादियों को सज़ा देने में। वहीं मेंबर पार्लियामेंट और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्लाह ने मीडिया से बात करते हुए इस मामले को ज़ेरे समाअत करार दिया और NIA की तरफ से यासीन मलिक को सज़ाए मौत सुनाए जाने पर तबसरा करने से इनकार किया। इस मौके पर उन्होंने यूएसओ के मुंतज़मीन की तारीफ़ की, जिन्होंने नौजवानों को उनकी सलाहियतों को तलाश करने के लिए प्लेटफॉर्म फराहम किया। फारूक अब्दुल्ला ज़िले गांदरबल के गवर्नमेंट फ़िज़िकल एजुकेशन कॉलेज में नेहरू युवा केंद्र श्रीनगर के ज़ेर एहतमाम यूएसओ इंडिया एट 2047 में शिरकत कर रहे थे। प्रोग्राम का थीम था पंच प्राण अमृतकाल था। इस दिन भर के प्रोग्राम के दौरान तलबा ने 5 मुख्तलिफ प्रोग्रामों में हिस्सा लिया, जिसमें सकाफ़ती प्रोग्राम के अलावा शायरी, पेंटिंग, फ़ोटोग्राफ़ी और दीगर शामिल थे। इन मुकाबलों में ज़िले के मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा ने शिरकत की। जीतने वालों और शुरका में ट्रॉफ़ियाँ तकसीम की गई। इस मौके पर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने तकरीब में हिस्सा लेने वाले तलबा के लिए 50,000 रुपये इनाम का ऐलान किया।
एक नई मंजिल की तरफ चल रहे हैं। मैं इस मिनिस्ट्री को मुबारक करता हूं और उम्मीद करता हूं कि इसी तरह जो ये बाकी मैंने यहाँ इनकी तरफ से देखा स्की वगैरह उसको फ़रोग दें और हमारे बच्चों और बच्चियों को इसमें आगे ले चलें। इसके बारे में हमें कुछ इसी बात लेट द सब जुडिस लेट द कोर्ट डिसाइड देन फारूक अब्दुल्ला विल कमेंट। एक डिप्टी कमिश्नर पुलवामा डॉक्टर बशारत क़य्यूम और मिशन डायरेक्टर जल जीवन मिशन गुलाम नबी इत्तू ने मुश्तरका तौर पर जल जीवन मिशन से वाबस्ता महकमों की मीटिंग तलब की और ज़िले में होने वाली सरगर्मियों और कामों का जायज़ा लिया। मीटिंग में चीफ इंजीनियर जल शक्ति, चीफ इंजीनियर R&B और ज़िले के दीगर अफसरान ने शिरकत की और कुछ अवामी मंदुबीन ने भी R&B के चीफ इंजीनियर से मुलाकात की और उनको दरपेश मसाइल के बारे में आगाह किया। हमारे 3 मेजर प्रोग्राम होते हैं। एक तो CNT होता है, उसमें हमारे 41 किलोमीटर हम कवर करेंगे और एक पॉट होल का प्रोग्राम होता है जिसमें हम 22 किलोमीटर के करीब करेंगे और फिर नाबार्ड का जो 3 साल का प्रोग्राम रहता है जो प्रोजेक्ट होते हैं एक्चुअली उसका हम 72 किलोमीटर इस साल हम कवर कर रहे हैं। रोड वाइडनिंग जहाँ जहाँ लैंड अवेलेबल होगी वहाँ और जिसमें स्कीम में ऑलरेडी प्रोविजन होगा और जो रोड वाइडनिंग के लिए हमने अप्रूव स्कीम की होगी उसका काम किया जाएगा जहाँ लैंड अवेलेबल होगा, क्योंकि हम लैंड अवेलेबिलिटी के बगैर काम नहीं कर सकते। और बारसों में हमारे 2 ट्रांजिट अकोमोडेशन बन रहे हैं, तो एक में हमारे लगभग 627 फ्लैट्स बन रहे हैं, दूसरे में 470 छोटी मोटी इश्यूज थे हमारे, कुछ कंट्रैक्टर्स का भी स्किल्स का सेट में कमी थी, इतने कंट्रैक्टर्स थे नहीं, तो अब हम दाएं बाएं जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके कंट्रैक्टर्स को भी मोटिवेट किया है, कुछ बाहर से भी लाए हैं, तो इंशाल्लाह ये सिचुएशन काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगी। रफ़ीक साहब से बात हुई और उनका भी उन्होंने बड़े ही एम्पैथिक अप्रोच से हमारी सारी डिमांड्स सुनी और मौके पे ही उसका रिहर्सल भी किया। वहाँ पे एग्जीक्यूटिव साहब भी मौजूद थे, AEE साहब भी मौजूद थे। उन्होंने स्ट्रिक्टली उनको बता दिया कि हमें वही रूल फॉलो करना चाहिए जो RD एक्ट 1990 बताता है, जब तक कि उसमें कोई अमेंडमेंट ना हो। सरकार की तरफ से वादी में गुज़िश्ता सालों से लगातार तरक्याती कामों में वुसअत देखने को मिल रही है, लेकिन अगर शिमाली कश्मीर के ज़ेरे बारामूला के सोपोर रफ़ियाबाद की अलसफ़ा कॉलोनी की बात की जाए तो वहाँ लोगों को काफ़ी मुश्किलात दरपेश है, क्योंकि इस इलाके में सड़कों की खस्ता हाली और नाक़िस ड्रेनेज सिस्टम से आवाम को काफ़ी मुश्किलात है। इस दिन में BJP के लीडर अब्दुल हमीद भट्ट ने अलसफ़ा कॉलोनी का दौरा किया और लोगों के साथ मुलाकात की और उनको यकीन दिलाया कि अगर कोई सरकार है तो वो BJP है जो लोगों की मुश्किलात दूर करती है। उन्होंने कहा कि वक्त के हुक्मरानों ने मकामी लोगों के साथ नाइंसाफ़ी की है, क्योंकि आज तक इस इलाके में एक भी सड़क तामीर नहीं की गई है। पिछले हुक्मरानों की तरफ हाथ नहीं ले लूँगा इस वक्त, ये एक किस्म से वो कहेंगे कि पता नहीं तानाबाजी होगी क्या होगी। आज हमने जो देखा है सच है कि इस कॉलोनी को नज़रअंदाज किया गया है। इस कॉलोनी की जो हालत है, यहाँ का जो रोड जिस तरह ख़राब है, मेन मसला है यहाँ का ड्रेनेज का जो सिस्टम है जो इनको मुतासिर करता है। और जो पिछले दिनों में भी हमने ये पिक्चर एक देखी थी, एक वो वीडियो क्लिप देखी थी जब बारिश अच्छी तरह से बारिश हुई थी और यहाँ के बच्चे जो औरतें बुजुर्ग चलने फिरने में बड़ी दुश्वारियाँ थी और यही चीज़ लेकर हम आज यहाँ आए। मैं इनको आपकी वसादत से यकीन देता हूँ कि जो आपके जायज़ मसले हैं, चाहे रोड का मसला है या ड्रेनेज सिस्टम का मसला है, मैं कंसर्न एडमिनिस्ट्रेशन से बात करूँगा। इससे पहले भी मैंने बात की है, कंसर्न एक्शन से मैंने बात की है, उसके नोट्स में भी ये चीज़ें लाई हैं, लेकिन आज हम रिटर्न में इसको अपनी चिट्ठी भी हम साथ रखेंगे और यहाँ की रिप्रेजेंटेशन भी साथ रखेंगे। पुलवामा स्पोर्ट्स स्टेडियम में अरसे दराज से बंद पड़ी फ्लड लाइट्स को कल रात दोबारा चालू कर दिया गया, जिसकी वजह से खिलाड़ियों में खुशी की लहर दौड़ गई है। स्टेडियम में कई बरस कबल फ्लड लाइट नस्ब की गई थी, जिनको इफ्तिताह के वक्त ही चलाया गया और फिर वो दोबारा कभी नहीं चली और ये फ्लड लाइट्स अरसे दराज से बंद पड़ी थी। मकामी नौजवानों ने अगरचे स्पोर्ट्स काउंसिल के नोटिस में इस मसले को कई बार लाया, ताहम काउंसिल की जानिब से इसको संजीदगी से नहीं लिया गया। वहीं नौजवानों ने इस मसले को ज़िला तरक्याती कमिश्नर पुलवामा के नोटिस में लाया, जिसके बाद उन्हें कल दोबारा चालू किया गया, जिसकी वजह से खिलाड़ियों में काफ़ी खुशी देखी जा रही है। इस ज़िम्मे नौजवान समाजी कारकुन मुजम्मिल अहमद ने हमारे नुमाइंदे से बात की।
اس وقت ہم ضلع پلوامہ کے اسپورٹس اسٹیڈیم میں موجود ہے، جہاں پر کئی سال قبل اسپورٹس کونسل کی جانب سے فلڈ لائٹس نصب کی گئی۔ اگرچہ یہ فلڈ لائٹس اسی روز چلائی گئی تھی، تاہم آج تک ان کو بند ہی رکھا گیا تھا۔ وہی مقامی نوجوانوں یا کھلاڑیوں یا سماجی رضاکاروں نے اس بات کو لے کر انتظامیہ سے کئی بار اپیل کی تھی کہ ان فلڈ لائٹس کو دوبارہ چالو کیا جائے۔ وہی آج انتظامیہ نے ایک اچھا قدم اٹھاتے ہوئے ان فلڈ لائٹس کو دوسری بار چالو کیا ہے۔ اس پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے یہاں کے ایک سماجی کارکن ہیں جن کا نام مزمل منظور ہے، ان سے ہی جاننے کی کوشش کریں گے۔ جی آپ کا خیر مقدم ہے، تو اب مجھے بتائیں کہ جو یہ فلڈ لائٹس آج اور ایک بار چالو کی گئی ہے، تو اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ہماری جو ہے کوشش اور ہماری ریکویسٹ جو ہے پہلے بھی ایڈمنسٹریشن سے رہی تھی، اور ہم نے اپنے لیول پہ جو ہے ایک کوشش بھی کی تھی، جو ہماری ایڈمنسٹریشن ہے ان تک یہ بات پہنچائی، اور آج ہم جو ہے شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے ڈی سی صاحب کا، جن کی مدد سے اور جن کی وجہ سے یہ آج جو ہے پاسبل ہوا کہ یہاں پہ جو یہ لائٹس ابھی دیکھنے کو ملی۔ مجھے لگتا ہے کہ جب سے یہ لائٹس یہاں پہ انسٹال کی گئی تھی، پہلی بار ان کو جو ہے آن کیا گیا ہے۔ تو اگر ہم دیکھیں اسپورٹس کونسل جہاں کھیل کے میدانوں کو یا دیگر چیزوں کو فراہم کرتی ہے کھلاڑیوں کو، تاکہ وہ ملکی سطح پر یا ریاستی سطح پر اپنا کردار ادا کرے، تو یہاں پہ کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں اس کو؟ جی یہاں پہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پلوامہ میں ٹیلنٹ کی کمی جو ہے بالکل بھی نہیں ہے۔ اٹس ٹیلنٹ فل ڈسٹرکٹ، ہمارے جو ہے یہاں سے جو ہے جو نیشنل تک جو ہے پلیئر وہ ہیں، جیسے ہمارے یہاں پہ عمر نذیر ہیں، اور جے کے سی جنہوں نے کھیلا ہے، جیسے شبیر نینگرو ہے جس کو شبیر لیفٹی بھی کہتے، اور بہت سارے جو ہے جنہوں نے جے کے سی ابھی کھیلا ہے ریسنٹلی۔ تو ہم یہ کہیں گے کہ یہاں پہ ٹیلنٹ کی بالکل بھی کمی نہیں ہے، بٹ یہاں پہ ایک مسئلہ جو ہے وہ ہے انفراسٹرکچر کا، کیونکہ پلیئرس کو جو ہے پلیئرس کے لیے انفراسٹرکچر کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ٹرف ہوگی، کیونکہ اگر یہاں پہ میٹ پہ کھیلیں گے اور یہی پلیئر پھر ٹرف وکٹ آگے دیکھتا ہے تو اس کو مشکلات ہوتی ہیں۔ ایسے بہت ساری چیزیں ہیں جو پلیئرس کے لیے، کرکٹ پلیئرس کے لیے اور ادر پلیئرس کے لیے ہونا ضروری ہے، اور جو یہاں پہ ہم ان چیزوں کی کمی محسوس کر رہے ہیں۔ اگر آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک یہاں پہ فٹ بال میچ چل رہا تھا، تو یہ لائٹس اس لیے رکھی گئی تھی۔ تو ہم ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے پھر سے گزارش کرتے ہیں اپنے ڈی سی صاحب سے، اور امیدیں بھی ڈی سی صاحب سے ہیں کہ وہ انشاءاللہ ان چیزوں کو دیکھیں گے۔ تو اسپورٹس کونسل سے کیا اپیل رہے گی؟ یہ لائٹس جو ہے ان کا ایگریمنٹ انہوں نے نہیں کیا ہے، جو ہمارے یہاں کے ایڈمنسٹریشن سے ہیں، سپورٹس کونسل نے ان کے ساتھ ایگریمنٹ نہیں کیا ہے پی ڈی ڈی والوں کے ساتھ، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ تبھی یہ لائٹس بند ہیں۔ اگر وہ ایگریمنٹ کرتے تو ہمارے جو ہے ان پلیئرس کو جو ہے شام تک یا دیر رات تک کھیلنے کا موقع ملتا ہے، جیسے سری نگر میں بھی جو چل رہا ہے۔ اس رہے گی کہ وہ ہمیں انفراسٹرکچر پیدا کر یہاں پہ دیں، سو دیٹ کہ جو میکزیمم یوتھ ہیں، کیونکہ چاہتے ہیں اور ابھی نیڈ آف دا اور ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ڈرگس کا کتنا یہاں پہ برمار ہے، اور لڑکوں کے لیے یہ چیز جو ہے اگر وہ اس چیز کے لیے راغب ہو جائے، کم سے کم یہ تو ڈرگس سے بہت اچھا ہے اور ان کو ڈرگس سے نجات بھی ملے۔ تو یہ تھے سماجی رضاکار اور کچھ کھلاڑی جنہوں نے بات کرتے ہوئے یہی کہا کہ یہ فلڈ لائٹس ہمیشہ آن رہنی چاہیے، تاکہ یہاں کے نوجوان منشیات اور دیگر چیزوں سے دور رہے اور کھیل سرگرمیوں میں اپنا کلیدی رول ادا کرے۔ منصف ٹی وی کے لیے پلوامہ سے میں سعید عادل مشتاق۔ میڈیکل انسٹیٹیوٹ کی جانب سے میگا ہیلتھ کیمپ ویل کیئر کا انعقاد کیا گیا۔ وادی کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے 500 مریضوں کا مفت معائنہ کیا گیا۔ ادویات بھی تقسیم کی گئی۔ مریضوں کی آسائش اور انہیں بہتر طبی سہولیات فراہم کرنے کے لیے ویل کیئر میڈیکل انسٹیٹیوٹ نے ایک مفت میگا طبی کیمپ کا انعقاد کیا، جس میں مختلف شعبے کے 12 ماہرین اور سپر اسپیشلسٹ ڈاکٹروں نے او پی ڈی میں مریضوں کو مفت طبی مشورے فراہم کیے۔ مذکورہ کیمپ میں ڈاکٹروں کے مشورے پر مفت خون کے ٹیسٹ، مفت ای سی جی، ایکس رے کیے گئے۔ اس کے علاوہ مفت ادویات بھی فراہم کی گئی۔ وادی کشمیر کے مختلف علاقوں سے 500 سے زائد مریضوں نے میگا ہیلتھ کیمپ میں شرکت کی، جس دوران ڈاکٹروں نے متعلقہ بیماری میں مبتلا مریضوں کا معائنہ کیا اور ان کا علاج کیا۔ ڈاکٹر مسعود الحسن، میڈیکل ڈائریکٹر
MI نے کہا کہ اگرچہ ہم پہلے بھی مختلف مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد کر چکے ہیں، لیکن 1 درجن سے زائد ماہرین اور سپر اسپیشلسٹ کے ساتھ اس قسم کے ہیلتھ کیمپ کا انعقاد ایک نیا تجربہ تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ معاشرے کا ایک حصہ ہونے کے ناطے یہ ہم پر لازم ہو جاتا ہے کہ ہم اپنی مقامی آبادی کے لیے ایسے کیمپ منعقد کریں۔ میگا ہیلتھ کیمپ رکھا ہے ہیلتھ کیئر میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں، تو یہ بالکل فری کیمپ ہے۔ یہاں 13 ڈاکٹر صاحبان ہیں، اسپیشلسٹ اور سپر اسپیشلسٹ ڈفرینٹ اسپیشلٹیز کے، لائک یورولوجی، سائیکیٹری، گیسٹرونٹرولوجی، جنرل فزیشین، جنرل سرجن، ہمارے آرتھوپیڈین اور باقی اسپیشلٹیز بھی ہیں یہاں۔ تو یہاں صبح سے پیشنٹس، جیسا کہ آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ صبح سے پیشنٹس اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ یہاں یہ کنسلٹیشنس فری ہیں اس میں، اور اس میں ہمیں فری انویسٹیگیشنس بھی رکھی ہیں، بلڈ انویسٹیگیشنس کچھ جیسے CBC KFT بیس لائن جو انویسٹیگیشنس ہیں، ECG اور ایکس رے، وہ ہمیں رکھتے ہیں۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں اپنے ڈاکٹر صاحبان کا، اپنے پیشنٹس کا، اپنے اسٹاف کا، جنہوں نے بہت محنت کی تاکہ یہاں پیشنٹس کو کچھ فائدہ آئے۔ سوری فری، سوری کانٛہہ ٹیسٹ ویسٹ سٲری فری یِم کیمپ گژھنَس یہِ چھُ واریاہ فٲیدٕ لُکن، یِتھ کیمپ گژھن گژھٕنۍ۔ بہٕ وَنان یِہوٚے مسیج دِوان سارنٕے لُکن خٲطرٕ، فیملی خٲطرٕ، یِیِن ییٚمِس کینٛہہ تکلیٖف آسہِ ٹیسٹ تہِ گژھٮ۪س، دوا ہُنٛد تہِ چھِ ییٚتٮ۪ن فری وٕنکٮ۪س، کیمپ چھُ اَصٕل۔ تہٕ یِمو کوٚر أمِس ایٚکس رے تہِ فری، دوا تہِ دِتُکھ فری، تہٕ ڈاکٹر تہِ پنٕنۍ سپیشلسٹ سُہ اوس امیُک تمیُکُے تہٕ تٔمۍ وٕچھ۔ تہٕ بہٕ چھُس باقٕے عوامس تہِ کران۔ JNK راشٹریہ سیوا سنکلپ لداخ پنچایت گھر بہرامپورہ بارہمولہ JNK UT میں فوڈ کٹس کی تقسیم کے ساتھ عوامی رسائی پروگرام کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت جموں کشمیر کے ریاستی نائب صدر محمد یوسف میر، ریاستی سینئر جنرل سیکرٹری بشیر احمد گگلو نے کی۔ اس تقسیم پروگرام میں کپواڑہ کے ساتھ ساتھ اس سے ملحقہ علاقے کے غریب اور معاشی طور پر کمزور خاندانوں کو مفت کھانے کی کٹس فراہم کی گئی۔ اس موقع پر لوگوں نے JKRSS کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ مستقبل میں بھی اس قسم کے پروگرام ہوتے رہیں۔ اور اسی طرح ہم ہر ایک ڈسٹرکٹ میں جائیں گے اور ایک تو ہم کٹس ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، دوسرا ہمارا مین مقصد یہ رہتا ہے کہ ہم لوگوں کو سمجھا سکیں گے، جو ہمارے نریندر مودی جی آئے، جو ہمارے پرائم منسٹر آئے، ان کے کارکردگی انہوں نے کیا کیا کیے ہے۔ آپ دیکھیے آج تک جتنے بھی سرکاریں، چاہے کانگریس ہو، چاہے کوئی کسی بھی حکومت ہو، آج تک ایسا کسی نے نہیں کیا ہے جو ہمارے نریندر مودی جی نے کیا ہے۔ ہر ایک گھر میں انہوں نے باتھ روم دیے ہیں اور ہر ایک گھر میں انہوں نے میڈیکل کارڈ دیا، یہاں تک کہ ہر ایک ممبر کو آج تک ایسی اسکیمیں کبھی کسی نے نہیں لائی یہاں پہ۔ تو اسی چیز کو اظہار کرنے کے لیے ہم ہر ایک ڈسٹرکٹ میں جائیں گے تاکہ ہم اپنی آواز پہنچا سکیں گے۔ یہ RSS جو ہم نے اپنا ٹیم یہاں پہ کھڑا کیا ہے، خالی ہم یہ چیز لوگوں کو پہچانا چاہتے ہیں کہ ایک دم بن جاؤ۔ جیسے ہمارے ہندوستان میں بھائی چارہ ہے، اسی طرح ہم بھائی چارے کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ غریبوں کو کوئی پوچھ رہا ہی نہیں، غریبوں کو سے ووٹ لے رہے ہیں۔ آج تک دیکھا ہی نہیں ایسا کام جو غریبوں کو یاد کر رہا ہے، غریبوں کو دیکھ بھال کر رہا ہے، غریبوں کے بچوں کے دیکھ بھال کر رہا ہے، بیوہ عورتوں کو دیکھ بھال کر رہا ہے۔ آج تک دیکھا ہی نہیں ہے، آج ہی تو پہلا چکر ہے یہ، بالکل ٹھیک ملا، سب کچھ ملا ہم کو یہاں، دال ہے، آٹا ہے اور صابن ہے، سب کچھ ہے، چائے ہے، چینی ہے۔ اوپر والے کا ہم شکریہ کر رہے ہیں اور ان کا شکریہ کر رہے ہیں کہ جو یہاں آئے، جنہوں نے بانٹے ہیں۔ نشہ مکت بھارت ابھیان کے حوالے سے ضلع اننت ناگ کے سلر پہلگام علاقے میں آج ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں مختلف اسکولوں سے آئے ہوئے طلباء کے علاوہ محکمہ ICDS، محکمہ صحت ایجوکیشن، رورل ڈیولپمنٹ کے افسران بھی موجود رہے، جبکہ اس موقع پر نشے کی لت کے نقصانات اور اس برائی سے طالب علموں کو آگاہ کیا گیا۔ اس تقریب میں ACD ریاض احمد شاہ، نثار احمد میر، DDC دوچھنی پورہ بطور مہمان خصوصی شامل رہے۔ آگے یہ زہر جو پھیلا رہے ہیں، ہوشیار رہے اس ملک کو، اس ریاست کو، ان ہمارے نوجوانوں کو۔ اگر کہیں کوئی خطرہ ہے بس اب وہ ڈرگ تسکروں سے ہے، لہذا میری گزارش ہے کہ ان سے دور رہے۔ یہ بھی ہمارے ساتھ اس مشن میں ہے کہ ہم اس اننت ناگ کو جو ہے ملک کے ساتھ ساتھ اس اپنے ڈسٹرکٹ کو بھی نشہ مکت بنائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا میسیج ہے پورے گھر گاؤں پہنچائیں گے کہ یہ جو نشے کی لعنت ہے، اس سے جو ہے یہ جنریشن کو خطرہ ہے، اس سے ہماری یوتھ کو خطرہ ہے، اس سے ہمارے
फ्यूचर को खतरा है, इससे हमारे एजुकेशन जो हमारे बच्चे तालीम हासिल करने के लिए मुख्तलिफ कोर्सेज कर रहे हैं, उनके एजुकेशन को खतरा है। तो ऑन द लार्ज ये सोसाइटी के लिए एक अलार्मिंग। मौसम की बात कर लेते हैं। वादी कश्मीर में जुज़वी तौर पर अबर आलूद मौसम के बीच महकमा मौसमियात ने 2 जून तक बारिशों और बालाई इलाकों में हल्की बर्फबारी की पेशगोई की है। महकमा मौसमियात के डिप्टी डायरेक्टर मुख्तार अहमद ने बताया कि 29 मई से 2 जून तक वक्फे से हल्के से दरमियानी दर्जे की बारिश, गरज चमक के साथ कई मकामात पर तेज़ हवाएं और जालाबारी का भी इम्कान है। उन्होंने कहा कि कुछ बालाई इलाकों में ख़ास तौर पर सिमथन टॉप पर हल्की बर्फबारी होने का इम्कान है। उन्होंने मज़ीद कहा कि बाद दोपहर और शाम के औकात श्रीनगर समेत वादी के दीगर इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ साथ जालाबारी का इम्कान को मुस्तरद नहीं किया जा सकता। अभी पेशन गोई पहले से कि 29, 30 और 31 मई के आसपास मौसम जो है अमूमन क्लाउडी रहेगा, जिसमें हल्की से लेकर दरमियाना दर्जे की बारिशें पहाड़ी इलाकों में खासकर जो खैर इससे बांडीपुरा और सेंट्रल कश्मीर के खासकर सोनामर्ग जोजिला एक्सिस, इन सारे जगहों पे जो है बिल्कुल मामूली हल्की बर्फबारी के इम्कान हैं। इसके अलावा थंडर लाइटनिंग, गस्टी विंड्स, हेल स्टॉर्म कुछ एक जगहों पे इसको भी रूल आउट नहीं कर सकते हैं। तो कोई ऐसे हैवी रेन या ऐसे कोई पेशन गोई नहीं है। फिलहाल 1 जून को भी जो है मौसम थोड़ा सा इंक्रीमेंट रह सकता है, पार्ली क्लाउडी, जिसमें हल्की बारिशें खासकर आफ्टरनून के वक्त होगा। बाकी 2 जून से लेके 5, 6 जून तक जो है मौसम अमूमन ठीक रहने के चांसेस। सच कोई एडवाइजरी नहीं है। फ़िलहाल जब भी पेशन गोई रहती है तो हम ऑलरेडी उनको इन्फॉर्म करते हैं कि फ़िलहाल किसी भी किस्म की स्प्रे वगैरह ना करें, खासकर 29 से लेके 31 मई तक। 2 जून से जो है वो अपने फार्म ऑपरेशंस वगैरह, खासकर केमिकल स्प्रे, फर्टिलाइज़र एप्लीकेशन या जो बाकी चीज़ें ऑर्चर्ड में। जनूबी ज़िले अनंतनाग के तलखन लकटीपुरा में पुल का तामीराती काम गुज़श्ता कई साल कबल शुरू किया गया, लेकिन नामालूम वजूहात की बिना पर इस पुल को अधूरा छोड़ दिया गया, जिससे मकामी लोगों में काफ़ी गम व गुस्सा पाया जा रहा है। मकामी लोगों के मुताबिक मज़कूरा पुल कई इलाकों को आपस में जोड़ने का काम करता है, लेकिन तामीराती काम मुकम्मल न होने से लोगों को गुनागूं मुश्किलात का सामना है। मकामी लोगों ने LG इंतज़ामिया से अपील की है कि तलखन लकटीपुरा पुल का तामीराती काम जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए, ताकि लोगों को मज़ीद मुश्किलात का सामना न करना पड़े। एक साल इसमें लगा, जनवरी से अगस्त में कंप्लीट हुआ। अगस्त से पूरा झूठ बोल रहा है ठेकेदार, बोल रहा है वो लोग मुझे काटने नहीं देते। मैंने बोला कि इस एंड से करो। मैंने मैसेज की है विच आई हैव सेव्ड इन माय मोबाइल। एग्जिन को भी किया, आज भी मैं एग्जिन ऑफिस में ही था तो एग्जिन वहाँ नहीं मिला, अलबत्ता फ़ोन पर मिला, बताया कि 2-3 में लगेगा। अलबत्ता हमारी प्रॉब्लम है, अगर यहाँ से रेल जाती है, हमें रेलवे स्टेशन जाना होता है, सिलेंडर जाना होता है, कभी भी कोई एक्सीडेंट होगा, अनएविडेंट एक्सीडेंट, तो कौन लेगा इसकी जिम्मेदारी? ये बिल्कुल पूरा 3 जिलों को करता है, पुलवामा, शोपियान और अनंतनाग। अनंतनाग से होके ये पुलवामा भी जाएगा और शोपियान भी जाएगा। गाँव है ये लकटीपुरा और पार है ये तुलखान कि इसको जल्द से जल्द कंप्लीट। 8 महीने से ये तो पेंडिंग है, फिर किस लिए दिया है? वो बोलता है वो जो ठेकेदार इसमें लगा है, सिक्का वगैरह कोई वो लगा है, वो बोलता है, सिर्फ झूठ बोलता है। आई हैव मैसेज टू द एग्जिन, आई हैव फॉरवर्ड। कश्मीर की खूबसूरती पर मबनी फ़िल्म वेलकम टू कश्मीर का एक खुसूसी शो श्रीनगर के एनॉक्स सिनेमा घर में मुनक़िद हुआ, जिसमें लोगों की अच्छी खासी तादाद ने शिरकत करके फ़िल्म का नज़ारा किया। डायरेक्टर तारिक अहमद ने बताया कि आज उन्होंने एक खुसूसी शो रखा था, जिसमें लोगों की अच्छी खासी तादाद शामिल हुई और उन्होंने फ़िल्म देखी। उन्होंने मज़ीद कहा कि फ़िल्म की मांग काफ़ी बढ़ रही है और आइंदा कुछ दिनों में हम इसको जम्मू और पंजाब में भी रिलीज़ करेंगे। उन्होंने कहा कि पहले ये सिंगल शो में चली थी, ताहम अब थिएटर ने खुद इसके शो में इजाफा करके लोगों के लिए राहती पैकेज फराहम किया है। कश्मीर मूवी जो हमारी 26 मई को रिलीज़ हो चुकी है
اور آج ہم نے ایک اسپیشل شو رکھا ہے منظور صاحب کے لیے اور آپ سب کے لیے. یہ فلم جتنی امید تھی اس سے زیادہ کر رہی ہے. فرسٹ اس فلم کے شوز سنگل جا رہے تھے پر ڈے, اور آج تھیٹر نے خود اس کے شوز بڑھائے ہیں, اور نیکسٹ ویک ہم جموں جا رہے ہیں, اس کو ریلیز کر رہے ہیں. جموں سے ڈیمانڈ آ رہی ہے, پنجاب سے آ رہی ہے. نیکسٹ ویک ہم جموں اور پنجاب, اور کمنگ ویکس میں پورے نیشنل یہ ریلیز ہو رہی ہے. تو یہ مجھے لگتا ہے کشمیر کے لیے فخر کی بات ہے کہ آج کشمیری نے ایک فلم بنائی ہے اور وہ پورا انڈیا اور پوری دنیا دیکھے گا. ہم نے ویلکم ٹو کشمیر میں جیسا آپ دیکھیں گے نام سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ ویلکم ٹو کشمیر ہم کچھ دکھانا چاہتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جو اچھی چیزیں ہیں ان کو بھی درشایا جائے. ہم نے کشمیر کی ٹوریزم کی بات کی ہے, ہم نے کشمیر میں ڈرگ ایڈکشن کی بات کی, اس سے کیسے ہم کاؤنٹر کریں. ہم نے کشمیر میں وومن امپاورمنٹ کی بات کی ہے. یعنی ہم نے اچھائی کی بات تو کی کہ اگر برائی ہمیں دکھی اس بھی بات کی. تو ویلکم ٹو کشمیر ایک ریئل کشمیر دکھاتا ہے. ویلکم ٹو کشمیر. اور آخر میں ایک نظر سرخیوں پر. یاسین ملک ایک عسکریت پسند رہ چکا ہے, اس کو گناہوں کی سزا ملنی چاہیے. بی جے پی جنوبی کشمیر کے جنرل سیکرٹری ویر شراف کا بیان. فاروق عبداللہ نے یاسین ملک کی سزا پر تبصرہ کرنے سے کیا گریز, کہا معاملہ زیر سماعت. گاندربل میں یوتسو انڈیا ایٹ 2047 میں کی شرکت. ڈپٹی کمشنر پلوامہ ڈاکٹر بشارت قیوم اور مشن ڈائریکٹر جل جیون مشن غلام نبی اتو کی مشترکہ میٹنگ, سرگرمیوں کا لیا جائزہ. اور پلوامہ سپورٹس اسٹیڈیم میں عرصے دراز سے بند پڑی فلڈ لائٹس کو کل رات دوبارہ چالو کیا گیا, کھلاڑیوں میں خوشی کی لہر. JKL ڈائری میں آج بس اتنا ہی, اجازت دیجیے, آداب.